अला रसूलिहिल करीम रब्बना सुब्हानका ला इल्मा लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अम्मा बाद फ़ौज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह काफ़ की 7 आयतें आज इंशाअल्लाह हम पढ़ेंगे। आयत नंबर 9 से लेकर 15 तक। पहली 8 आयतें जो हमने पढ़ी इस सूरा की, उसमें हमने ये गुफ्तगू पढ़ी कि रोज़े क़यामत का वक़ूअ पज़ीर होना अल्लाह की तरफ से ये इस कायनात की तख्लीक के कारखाने का एक लाज़मी जुज़्व है। जब अल्लाह ने ये सारी कायनात तख्लीक की तो इसका एक लाज़मी पहलू ये है कि एक दिन ऐसा आए कि जब ये सारी कायनात समेट कर एक नतीजे का ऐलान किया जाए कि जो कुछ इस तख्लीक के दौरान इस सारे ज़माने में मखलूक़ात तख्लीक की गई, उन्होंने जो जो अमाल किए उनका हिसाब लिया जाए कि क्या वो लोग अल्लाह की ताबे फरमानी का काम करते रहे या नाफरमानी के मुर्तकिब हुए। अब इस सिलसिले में अल्लाह करीम जो हैं वो वक्तन फ़वक्तन अपने अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम के ज़रिए इंसानों को इस बात की याद दहानी करवाते रहे। इस सिलसिले का आखिरी जो मामला था वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत के साथ मुकम्मल हुआ। अब क़यामत तक के लोगों के लिए ये कुरान मजीद राह हिदायत है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात और आपके बताए करदा जो तरीक़े हैं वो क़यामत तक के इंसानों के लिए राह हिदायत हैं। अब जो लोग कुरान को तस्लीम करने से इनकारी हैं या नाउज़ुबिल्लाह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिरी रसूल मिन जानिब अल्लाह होने के मुनकर हैं, वो लोग सरी गुमराही का शिकार हैं और ऐसे लोगों का अंजाम यकीनन ख़राबी पर मुकम्मल होगा। अब जब ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़हूर हुआ तो उस वक़्त भी, उस ज़माने में भी कुरैश ने और यहूदो नसारा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत की मुखालफत की, इनकार किया, जिसकी वजह अल्लाह करीम ये इरशाद फरमाते हैं कि तकब्बुर था कि उन लोगों का ये गुमान था कि अगर हमने इस शख्स की बात मान ली तो हमारा जो ये दुनियावी इक़्तिदार है ये ख़तरे में पड़ जाएगा। इस ज़िद और अना की वजह से उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत का नाउज़ुबिल्लाह इनकार किया और इस नबूवत का इनकार यकीनी तौर पर कुरान के इनकार से जुड़ा हुआ है। अब अल्लाह करीम ये इरशाद फरमाते हैं कि प्यारे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप इन लोगों से कह दीजिए कि अगर मैं तुम्हारे कहने के मुताबिक अपने पास से ये बातें घड़ रहा हूँ तो मेरा हिसाब अल्लाह ने लेना है और तुम उस रोज़ मेरे काम नहीं आ सकोगे, मैं तो अल्लाह की पकड़ में आ जाऊँगा। अब यहाँ से गुफ्तगू आज के सबक से जुड़ी है कि अगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कुछ इरशाद कर रहे हैं ये सब सच है तो फिर इनकार करने वालों का मामला क्या होगा। अब ये उन्हीं की बात को, उन्हीं के प्रोपेगंडे को उन्हीं पर उलट दिया गया है कि कहा जा रहा है कि तुम्हारे बकौल अगर ये बातें झूठी हैं और ख़ुद साख्ता हैं तो जो शख्स ये कर रहा है वो अल्लाह का मुजरिम है और रोज़े क़यामत उसको पकड़ से कोई नहीं बचा सकता। और ये किसके मुंह से कहलवाया जा रहा है? ख़ातिमुन नबिय्यीन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान मुबारक से। लेकिन साथ ही अगली बात जो है वो ज़्यादा खौफनाक है कि ये सब सच है तो फिर इनकार करने वालों का अंजाम क्या होगा, उनके साथ फिर कैसा सलूक होगा, उनका कैसा हश्र होगा, उसका क्या मामला होगा। उसके बाद आज के सबक में जो मज़ीद गुफ्तगू है वो इस एतबार से है कि कुरैश या जो ना मानने वाले हैं वो इस किताब को ना मानने के या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रसालत का नाउज़ुबिल्लाह इनकार करने के लिए क्या क्या बहाने घड़ते हैं और फिर कुरान ने उन बहानों का रद्द किया है या तिया पांचा किया है कि ये इनकी कोई वक़्त नहीं है। ये सब जैसे हम अंग्रेज़ी का एक मुहावरा बचपन से पढ़ते आते हैं, लेम एक्सक्यूज़, मतलब झूठे बहाने हैं, उज़र हैं, हकीकत इनमें कुछ नहीं है। और उसके बाद फिर
جو ایمان لاتے ہیں ان کے اوصاف کیا ہیں اور ان کا انعام کیا ہے. اور پھر گفتگو وہاں پہنچتی ہے کہ جہاں اللہ کریم یہ بیان فرماتے ہیں کہ وہ کون سے اوصاف ہیں جو اگر لوگوں میں ہوں تو وہ ہر صورت اس قرآن پر ایمان لائیں گے. اب میرے اور آپ کے لیے ایک بہت بڑی کسوٹی ہے، ایک معیار ہے کہ ہم اپنا احتساب کریں کہ کیا اللہ کریم جو معیار دے رہے ہیں کہ یہ اوصاف رکھنے والے، یہ کام کرنے والے یقیناً حق تک پہنچتے ہیں، انہیں حق سمجھ بھی آتا ہے، انہیں اللہ کی قدر بھی ہوتی ہے، اور پھر اللہ کے بھیجے ہوئے پیغام پر وہ ایمان بھی لاتے ہیں. اور پھر اگلے سبق میں انشاءاللہ ہم ان لوگوں پر گفتگو کریں گے کہ جو لوگ اپنے کردار کی کمزوریوں کی وجہ سے اس قرآن کے منکر ہو جاتے ہیں. اب وہ کیا کمزوریاں ہیں اس کی تفصیل انشاءاللہ اگلے سبق میں پڑھیں گے. تو آج کے سبق کی یہ گفتگو ہے جو پچھلے سبق سے جڑی ہے. آیت نمبر 9 سے شروع کرتے ہیں. میں ترجمہ عرض کرتا ہوں، ساتھ ساتھ تفصیل انشاءاللہ عرض کرنے کی کوشش کروں گا ایک ایک آیت کر کے. آیت نمبر 9. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل ما کنت بدعا من الرسل وما ادری ما یفعل بی ولا بکم. اب یہ وہی گفتگو جو پچھلے سبق سے چل رہی تھی کہ اے پیارے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ ان لوگوں سے یہ کہہ دیجئے. اب وہاں پر تھا کہ آپ ان سے یہ کہہ دیجئے کہ اگر میں تمہارے بقول خود سے باتیں گھڑ رہا ہوں تو میرا معاملہ اللہ کے سپرد ہے، تم میرے کسی کام نہیں آؤ گے، تم مجھے بچا نہیں سکو گے. اب یہاں پر کہا جا رہا ہے کہ اے پیارے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ ان لوگوں سے کہہ دیجئے ما کنتو بدعا، ما نہیں، کنتو میں ہوں، کن ہوں تے پر پیش ہے میں، بدعا. ہم نے سورہ بقرہ میں بھی یہ لفظ پڑھا بدیع السماوات والارض، یہ اللہ کا ایک صفاتی نام ہے بدیع. یہ بدع سے نکلا ہے، یعنی کسی چیز کا پہلی دفعہ آغاز کرنا، نیا کام شروع کرنا، اور نیا کام شروع کرنے والا بدیع، یعنی بدیع السماوات والارض، یعنی وہ ہستی جس نے پہلی دفعہ آسمان اور زمین کو تخلیق کیا، پیدا کیا. تو بدعہ نیا. اے پیارے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کہہ دیجئے نہیں ہوں میں بدعہ کوئی نیا، بدعم من الرسلی رسولوں میں سے، من میں سے یعنی میں رسولوں میں سے کوئی نیا رسول نہیں ہوں، یعنی میں کوئی پہلی دفعہ رسول نہیں آیا، مجھ سے پہلے بھی رسول آتے رہے. اب یہ اس بات کا حوالہ ہے کہ اگر تم کہہ رہے ہو کہ میں نے اپنے پاس سے گھڑا ہے تو اللہ کے ہر رسول جو لوگوں کے پاس پیغام لاتے رہے ان کی سرکش قومیں ان رسولوں پر ایسے ہی الزامات لگاتی رہیں. تو میں نے یہ جو رسالت کی بات کی ہے تو کوئی پہلی دفعہ نہیں. اگر تو پہلی دفعہ ہو تو لوگ اعتراض کریں، سوال اٹھائیں کہ یہ دعویٰ کہاں سے آ گیا. تو رسالت کے باب میں نے کوئی نیا یا انوکھا کام نہیں ہے. میں رسولوں میں سے کوئی انوکھا نہیں ہوں، کوئی نیا نہیں ہوں، کوئی پہلا نہیں ہوں. اللہ فرما رہے ہیں اے پیارے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ لوگوں سے یہ فرما دیجئے وا اور ما نہ ہی ادری میں جانتا ہوں. اب ہم عموماً ایک لفظ پڑھتے ہیں علم یا عالم. عالم ہوتا ہے جس کا ہم ترجمہ کرتے ہیں جاننے والا. اب یہاں پر لفظ آیا ہے ادری میں جانتا. یہ درایت ہے، یعنی وہ جو انسان اندازے سے کوئی خیال قائم کرتا ہے اس بات کو کہتے ہیں درایت. یعنی یہ جو ہے ادری یعنی میں اندازوں کی بنیاد پر کوئی ایسا علم نہیں رکھتا، یعنی میں اس بنیاد پر کوئی بات نہیں کہتا. ما یفعلو بی، ما کیا، یفعلو وہ کرے گا یا ہوگا میں، بی بے ساتھ چھوٹی ہے میرے، یعنی میں کو خیالی بات نہیں کر رہا یا میں اپنے از خود اپنے اندازے اپنے اٹکل پچو سے یہ بات نہیں کہتا کہ میرے ساتھ کیا معاملہ ہوگا. یفعلو کیا جائے گا، بی میرے ساتھ، وا اور لا نہ
اور نہ اس بات کے بارے میں کوئی ادراک رکھتا ہوں بکم کہ تمہارے ساتھ کیا کیا جائے گا، بے ساتھ کم تمہارے۔ اے پیارے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ ان لوگوں سے یہ کہہ دیجئے کہ رسولوں میں سے میں کوئی نیا، انوکھا یا پہلا رسول نہیں ہوں، اور دوسری بات کہ میں از خود ایسا کوئی علم نہیں رکھتا جس کی بنیاد پر میں یہ کہہ سکوں کہ میرے ساتھ کیا معاملہ ہوگا اور تم لوگوں کے ساتھ کیا پیش آئے گا۔ اب یہاں پر مفسرین نے بڑی بحثیں کی ہیں کہ یہ پہلی بات یہ کہ ادراک کیا ہے۔ اب یقینی بات ایک تو مجھے اور آپ کو یہ سمجھنا ہے کہ اس دنیا میں کوئی بھی شخص کوئی بھی علم رکھتا ہے تو وہ از خود نہیں ہے، وہ بہرحال اسے اللہ کی طرف سے عطا ہوا ہے۔ لیکن رسولوں کے معاملے میں ایک اضافی بات ہوتی ہے کہ رسولوں کو کچھ علم عملی طور پر عطا ہوتا ہے، جو عام بندے کو علم عطا کیسے ہوتا ہے، وہ اس کے ذہن پر طاری کیا جاتا ہے، وہاں پر نازل کیا جاتا ہے، اس کے دل پہ اس کا خیال آتا ہے، اس کو ماحول ایسا ملتا ہے جس سے وہاں سے وہ چیزیں اخذ کرتا ہے، اللہ اسے ذہنی صلاحیتیں عطا کرتا ہے۔ لیکن نبیوں کو اللہ ایک اضافی علم عطا کرتا ہے جو بذریعہ وحی ہوتا ہے، اور بذریعہ وحی کے بھی 3 طریقے ہم نے پیچھے سورت ایک میں پڑھ کر آئے کہ جہاں پر ہے کہ ایک یہ کہ اللہ کلام کرتا ہے کسی پردے کے اوٹ کے پیچھے سے یا خواب پہ، دوسرا اللہ ان کے دل میں کوئی بات ڈال دیتا ہے، اور تیسرا اللہ فرشتوں کے ذریعے ان سے کلام کرتا ہے، ان کو کوئی بات پہنچاتا ہے، کوئی علم عطا ہوتا ہے۔ اب یہاں پر ہمیں اس بحث میں پڑھنے کی ضرورت ہی نہیں کہ یہ کس علم کی بات ہو رہی ہے۔ ترجمے میں نے صرف یہ بار بار یہ جو ایک لفظ اضافی ساتھ استعمال کیا، یہ کہ میں اپنے پاس سے کوئی علم نہیں رکھتا، کہ وضاحت ہو جائے کہ پیچھے جو بات ہو رہی ہے وہ ہو رہی ہے رسالت کے دعوے کی، تو ساتھ اگلی بات یہ وضاحت ہو جائے کہ میں جو کچھ جس بھی علم کا دعوے دار ہوں یا جو بتا رہا ہوں وہ از خود نہیں ہے، وہ میرا نہیں ہے، اور اسی بات پر میں یہ بھی اعلان کر رہا ہوں کہ میں اپنے معاملات کے بارے میں بھی اپنا کوئی اندازہ نہیں قائم کر رہا، اور نہ تمہارے بارے میں کوئی از خود رائے قائم کر رہا ہوں۔ میں جو بات کر رہا ہوں یہ میرے بطور رسول ہونے کے مجھے اللہ کی طرف سے عطا کی گئی ہے۔ اچھا، پھر اگلی بحث مفسرین نے یہ بھی کی ہے کہ یہ جو بات ہوئی کہ میں نہ اپنے بارے میں کچھ جانتا ہوں نہ تمہارے بارے میں، تو یہ کیا دنیا کے معاملات کے اعتبار سے بات ہے یا آخرت کے معاملات کے اعتبار سے، کہ یعنی دنیا میں میرے ساتھ کیا ہوگا اور تمہارے ساتھ کیا ہوگا، اور دوسرا خیال ہے کہ یہ آخرت کے بارے میں ہے کہ روز آخرت میرے ساتھ کیا ہوگا اور تم لوگوں کے ساتھ کیا ہوگا۔ ایک تیسری رائے ہے کہ یہ گفتگو دونوں چیزوں کے بارے میں ہے، یعنی دنیا کے بارے میں بھی ہے اور آخرت کے بارے میں بھی ہے۔ اب بات یہ ہے کہ اگر ہم سیاق و سباق کو ساتھ لے کر چلیں تو بات یہ پیچھے جو چل رہی ہے وہ یہ چل رہی ہے کہ وہ رسالت کے انکار ہو رہے ہیں، منکر ہو رہے ہیں، قرآن کے منکر ہو رہے ہیں، تو اب قیامت کے اعتبار سے تو یہاں پر کوئی گفتگو نہیں ہے، یہ گفتگو تو پھر دنیا کے معاملات کے اعتبار سے ہے۔ اب دنیا کے معاملات کے اعتبار سے بھی نبی ہونے کے باوجود اللہ نے کبھی اپنے رسولوں کو اس اعتبار سے پیشگی، یعنی وقت سے بہت پہلے ایسی کوئی اطلاعات نہیں دی ہیں کہ آنے والے 5 سالوں میں یہ تفصیل ہے کہ تم لوگوں کے ساتھ فلاں فلاں جگہ پر ظلم ہوگا اور فلاں فلاں جگہ پر تمہارے لیے آسانی ہوگی، ایسی کوئی تفصیل اللہ نے، جیسے حضرت ایوب علیہ السلام ہی کے اعتبار سے اگر ہم پڑھیں، حضرت یعقوب علیہ السلام کے اعتبار سے پڑھیں کہ نبی ہیں، بیٹا جدا ہو جاتا ہے، کچھ دور کنویں میں پڑا ہے، لیکن آپ کو اس کے وہاں سے کوئی اٹھا لیتا ہے، بازار میں فروخت ہوتی ہے، پھر کسی بادشاہ کے دربار میں چلے جاتے ہیں، پھر قید ہو جاتی ہے، پھر وہاں سے رہائی ملتی ہے،
मिस्र की बादशाहत अता होती है, लेकिन हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को इन बातों के बारे में कोई खबर नहीं होती। कुरान ने कहीं ऐसी कोई बात नहीं की, और जब इजाज़त होती है तो फिर कुर्ता मिस्र से ही चलता है, तो आपको खुशबू आती है, कहते हैं कि मुझे अपने साहबजादे की खुशबू आ रही। तो यहाँ पर भी दुनियावी एतबार से तो शायद हम ये बात कर सकते हैं, मामलात के एतबार से, कि इस बात का अंदाज़ा नहीं है कि आने वाले वक्तों में क्या मामला पेश आएगा, यानी कितनी जल्दी इस दीन का फ़रोग हो जाएगा या कितनी देर लगेगी, कितना वक़्त है कि जब तक तुम लोग ऐसी ही खराबियों का शिकार रहोगे। ये मफ़हूम यहाँ से हम इस सयाक़ व सबाक़ के एतबार से अख़ज़ कर सकते हैं आसानी के साथ, और ये बात भी तफसील के एतबार से है। नबियों को तो ये पहले दिन से तसल्ली और यकीन होता है कि वो मिन जानिब अल्लाह मामूर हैं, तो अल्टीमेट कामयाबी और फलाह उन्हीं की है, और जो उनके साथी होंगे, जो उनके रास्ते पर चलेंगे, जो उन पर ईमान लाएंगे। अब अगर हम सूरह दुहा ही की बात करें तो अल्लाह करीम इरशाद फरमाते हैं कि आपको जो आखिरत में अता होगा वो यकीनन इस दुनिया से बहुत अच्छा। तो अब कैसे कहा जा सकता है कि आपको आखिरत, और फिर नबी को ही ये यकीन ना हो कि मुझे आखिरत। मैं पहले भी एक बार ये बात अर्ज़ कर चुका कि नबी जिन अजाबों से भी डराते हैं तो नबियों को उनका इदराक दिया जाता है कि ये अजाब किस कैफियत की, यानी नबी गुमान पे बात नहीं करते, वो शहादत पे बात कर रहे होते हैं, ये नबियों का इल्म होता है। तो यहाँ पर इस बात को इल्मुल गैब से कुछ लोग जोड़ देते हैं जो कि इसकी मुनासिब तशरीह नहीं है। यहाँ पर ऐसा कोई सियाक़ो सबक है नहीं कि जिसमें हम इस बात पर गुफ्तगू शुरू कर दें कि ये देखें जी गैब का इल्म था कि नहीं था। बहरहाल नबियों को जो मैंने अर्ज़ कर दिया कि एक इजाफ़ी जो उनके पास अता है अल्लाह की तरफ से, वो वही की सूरत में है। अब वो कितनी है इसका इदराक कोई दूसरा शख्स नहीं कर सकता। तो हमें इस बहस में उलझने की या कि कितना था कितना नहीं था, हम उसका शाऊर ही नहीं रखते। तो यहाँ पर जो सियाक़ो सबाक़ के एतबार से गुफ्तगू है वो ये कह लें कि डे टू डे मामलात की है कि कब इस दीन को उरूज मिलेगा, इस दीन को कामलियत मिलेगी, और कब तुम लोगों का इक़्तिदार ज़वाल का शिकार होगा। तो ऐ प्यारे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप फरमा दीजिए कि मैं रसूलों में से कोई पहला नहीं हूँ, कोई नया नहीं हूँ, और नहीं मैं खुद साख्ता इल्म रखता इस बात का कि मेरे साथ क्या होगा और तुम्हारे साथ क्या मामला पेश आएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन अत्तबिउ इल्ला मा यूहा इलैया। इन, वैसे इनका तर्जुमा होता है अगर, लेकिन जब आगे जुमले में इल्ला आ रहा हो तो यहाँ तर्जुमा नहीं हो जाता है। तो आगे देखिए एक लफ्ज़ के बाद इल्ला आ रहा है तो हम यहाँ इनका तर्जुमा करेंगे नहीं। अत्ताबिउ, मैं पैरवी करता, नहीं मैं पैरवी करता, इल्ला मगर, मा जो, यूहा वही किया जाता है, यानी मैं तो सिर्फ वही की पैर। अब देखिए, अब पिछली बात की भी वजाहत मजीद हो गई कि मैं जो बात कर रहा हूं कि मेरे साथ क्या होगा तुम्हारे साथ, मैं इसका खुद साख्ता इदराक नहीं रखता, मैं तो सिर्फ वो करता हूं जो मेरी तरफ वही की जाती है। इलैया, इला तरफ, अब ये पर शद है तो ये एक, ये छोटी ए इला के साथ है और दूसरे का तर्जुमा है मैं या मेरा। इलैया, इला तरफ, मेरी तरफ। इन अत्ताबिउ इल्ला मा यूहा इलैया, नहीं मैं पैरवी करता, इल्ला मगर, मा जो, यूहा वही किया जाता, इलैया मेरी तरफ, वा और, मा अना
इल्ला नज़ीरुम मुबीन, वा और, मा ना ही, अना मैं, और ना ही मैं हूँ, इल्ला मगर, नज़ीर डराने वाला, मुबीन साफ साफ, यानी मैं साफ साफ डरा देने वाला हूँ, डरावा देने वाला हूँ। यानी साफ साफ डराने वाला, यानी जिस खराबी का तुम शिकार हो रहे हो इसका अंजाम कितना बुरा होगा, मैं उसको साफ साफ वो डरावा तुम तक पहुंचा रहा हूँ, कोई कमी बेसी उसमें मैं नहीं कर रहा। ना ही मैं कोई काम करता हूँ सवाए उसके कि जिसकी मेरी तरफ वही की जाती है, और ना ही मैं हूँ सिवाय एक डराने वाले के जो साफ साफ डरा देता है। ये डरावा किसकी तरफ से है? अल्लाह की तरफ से। आगे इसकी मज़ीद वजाहत आती है, मैं अर्ज़ करता हूँ। कुल मा कुन्तु बिदअम मिनर रुसुली, ए प्यारे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप फरमा दीजिए कि नहीं हूँ मैं रसूलों में से कोई पहला, कोई नया, और ना ही मैं कोई ऐसा खुद साख्ता इल्म रखता हूँ कि मेरे साथ क्या होगा और तुम्हारे साथ क्या होगा, और ना ही मैं पैरवी करता हूँ मगर सिर्फ उस चीज़ की जो मेरी तरफ वही की जाती है, और ना ही मैं हूँ सिवाय एक डराने वाले के जो साफ साफ डरा देता है।